अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या आपने कभी सोचा है कि किसी एक इंसान की मौत पूरी दुनिया का नक्शा बदल सकती है? जी हाँ, बात हो रही है उस शख्सियत की जो करोड़ों ईसाइयों का रूहानी पेशवा था, यानी पोप फ्रांसिस। जैसे ही इनकी मौत की खबर सामने आई, पूरी दुनिया में हलचल मच गई। लेकिन सिर्फ इनकी मौत की नहीं, बल्कि इसके साथ जुड़ी एक खौफनाक पेशगोई ने सबके रोंगटे खड़े कर दिए। कहा जाता है कि जब 112वें पोप दुनिया से रुखसत होंगे तो इसके बाद दुनिया एक ऐसी तबाही की तरफ बढ़ेगी जिसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। और आज वो पेशगोई पूरी हो चुकी है। रोम, यूरोप, मशरक़ वस्ता, अमेरिका और एशिया, हर तरफ बदअमनी, जंगों की तैयारी और आलमी सतह पर एक नए दौर का आगाज हो रहा है। सवाल ये नहीं है कि पोप फ्रांसिस क्यों फौत हुए, बल्कि सवाल ये है कि अब क्या होने वाला है। आज की वीडियो में हम इसी अहम सवाल पर बात करेंगे। आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल हकायक को समझने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक खुद भी जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। प्यारे साथियों, पोप फ्रांसिस दुनिया के सबसे बड़े मजहबी इदारे रोमन कैथोलिक चर्च के रूहानी पेशवा थे। इन्हें साल 2013 में पोप मुंतखब किया गया और वो पहले लातीनी अमेरिकन और पहले जीसुइट पोप थे, जिसने इनकी शनाख्त को और भी नुमाया बना दिया। लेकिन नाजरीन, सिर्फ औहदा नहीं, पोप फ्रांसिस की शख्सियत बजाते खुद एक इनकलाब थी। इनका अंदाज मुख्तलिफ था, इनका लहजा नर्म और इनका पैगाम आम इंसानों के दिलों को छू लेने वाला था। ये हमेशा सादगी, हमदर्दी और अमन की बात करते थे। इनकी जिंदगी की सबसे बड़ी खसूसियत ये थी कि ये रिवायती पोप की चमक दमक से दूर आम इंसानों की तरह जिंदगी गुजारने को तरजीह देते थे। इन्होंने पोप की रिवायती कीमती गाड़ियों को छोड़कर आम सी गाड़ी इस्तेमाल की, कीमती महल की बजाय एक सादा कमरे में कायम किया। इन्होंने बैनुल मज़ाहिब मुकालमे को फरोग दिया और खास तौर पर मुसलमानों के साथ मोहब्बत, इज्जत और यकजहती का पैगाम दिया। ये वही पोप थे जिन्होंने 12 फलस्तीनियों के हक में आवाज बुलंद की। इन्होंने गजा में होने वाले इस्राएली हमलों को जुल्म करार दिया और दुनिया को झंझोड़ा कि आखिर कब तक मासूम बच्चों का खून बहता रहेगा। पोप फ्रांसिस ने इसराइल पर सख्त तनकीद की और कहा कि वो फलस्तीन के निहत्ते शहरियों पर जुल्म कर रहा है। इन्होंने साफ अल्फाज में कहा कि जो लोग बच्चों, औरतों और बेगुनाहों को मार रहे हैं वो इंसानियत के दुश्मन हैं। इस बयान के बाद इन्हें इसराइल की तरफ से मुखालफत का सामना भी करना पड़ा, मगर वो डटे रहे। इन्होंने दुनिया को यह एहसास दिलाया कि जुल्म चाहे किसी पर हो, इसके खिलाफ आवाज उठाना जरूरी है। वो अमन के दाई थे और इनकी दुआएं हमेशा दुनिया में अमन के लिए होती थी। चाहे वो शाम की जंग हो या यूक्रेन का बहरान, चाहे अफगानिस्तान के हालात हो या यमन के मसाइल, पोप फ्रांसिस ने हमेशा मुसीबत ज़दा इंसानों के लिए दिल से बात की। इनकी बातों में ताकत थी, सच्चाई थी और असर था। इन्होंने ना सिर्फ मजहब को बल्कि इंसानियत को भी मुत्तहिद करने की कोशिश की। इनके खिताबात में सिर्फ अकीदा नहीं बल्कि दर्द होता था। ये दुनिया को तकसीम करने की बजाय जोड़ने के हामी थे। प्यारे साथियों, पोप फ्रांसिस ने इस्लाम के खिलाफ तासुब को खत्म करने के लिए बहुत काम किया। इन्होंने बार बार कहा कि इस्लाम एक पुरअमन मजहब है और दहशत गर्दी को किसी भी मजहब से जोड़ना गलत है। इन्होंने मुस्लिम दुनिया से दोस्ती के दरवाजे खोले और खास तौर पर फलस्तीन के लिए खुलकर बात की। लिहाजा इनकी वफात पर दुनिया भर में सोग का समा था। अमेरिका, यूरोप, एशिया, अफ्रीका और लातीनी अमेरिका के चर्चेज में खसूसी दुआया तकरीबात हुई। मगर दोस्तों, एक बात जो सबसे हैरानकुन थी वो ये थी कि पोप फ्रांसिस की मौत ऐसे वक्त में हुई जब वो अमेरिका के नायब सदर से मिले और इस मुलाकात के 2 घंटे बाद ही इनका इंतकाल हो गया। अब ये महज इत्तेफाक है या कुछ और, क्योंकि वो इसराइल की मुखालफत कर चुके थे और गजा के बच्चों के लिए बोल चुके थे। कुछ लोगों का मानना है कि इनकी मौत एक फितरी सानिया नहीं है, बल्कि शायद इसके पीछे कोई बहुत बड़ी साजिश हो। लेकिन इस वक्त दुनिया को एक सवाल ने घेर लिया है कि अब इनके बाद क्या होगा, क्योंकि इन्होंने एक ताकतवर सच्चाई की नुमाइंदगी की थी। प्यारे दोस्तों, अब आते हैं उस खौफनाक और हैरानकुन पेशगोई की तरफ जिसने पोप फ्रांसिस की मौत को एक आम सानिया नहीं बल्कि एक आलमगीर अलर्ट में तब्दील कर दिया है। ये पेशगोई आज से कोई 200-300 साल पुरानी है, बल्कि 12वीं सदी यानी तकरीबन 900 साल पुरानी है। और इसे करने वाला कोई आम इंसान नहीं बल्कि सेंट मलाची नामी एक चर्च रहनुमा थे, जिन्हें अपने वक्त में रूहानी कशफ और इल्हाम की सलाहियतों के लिए जाना जाता था। उन्होंने उस वक्त एक ऐसी लिस्ट तैयार की जिसमें उन्होंने कहा कि आने वाले वक्तों में चर्च के कितने पोप होंगे और हर एक के बारे में मुख्तसर निशानी दी। और सबसे हैरत की बात यह है
کہ ان کی دی گئی ہر پوپ کی نشانی وقت کے ساتھ پوری ہوتی چلی گئی، یہاں تک کہ بات پہنچی 112ویں یعنی پوپ فرانسس تک۔ اس پیشگوئی میں لکھا گیا کہ رومن کیتھولک چرچ پر آخری ظلم و ستم کے دور میں ایک شخص پیٹر دی رومن کے نام سے تخت پر بیٹھے گا، جو اپنے پیروکاروں یعنی چرچ کے ماننے والوں کو بہت سی مصیبتوں کے دوران رہنمائی فراہم کرے گا، اور جب یہ سب آزمائشیں ختم ہو جائیں گی تب 7 پہاڑیوں والے شہر یعنی روم کو تباہ کر دیا جائے گا، اور ایک سخت گیر منصف یعنی اللہ تعالیٰ یا قیامت کا منصف انسانوں کا حساب کرے گا۔ بس یہی اختتام ہوگا۔ پیارے دوستو، یہ پیشگوئی صاف کہہ رہی ہے کہ آخری پوپ کے جانے کے بعد روم تباہ ہو جائے گا اور دنیا انصاف کی اس عدالت یعنی قیامت کے دن کی طرف بڑھ جائے گی۔ پوپ فرانسس کی وفات کے بعد دنیا میں جو حالات بنتے جا رہے ہیں وہ بالکل اسی سمت اشارہ کر رہے ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں جنگ، یورپ میں سیاسی خلفشار، امریکہ اور چین کے درمیان دشمنی، اسرائیل اور فلسطین کے درمیان خون ریزی، یہ سب کچھ ایک ایسی لڑی کی کڑیاں ہیں جو اسی پیشگوئی کی طرف لے جا رہی ہیں۔ آج دنیا صرف ایک مذہبی رہنما کی موت کا نہیں بلکہ ایک تاریخی پیشگوئی کے پورا ہونے کا گواہ بن رہی ہے، اور یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ پوری دنیا کے میڈیا، یوٹیوب چینلز، اخبارات اور سوشل میڈیا پر یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا یہ وہی پوپ تھا، اور کیا اب وہ تباہی شروع ہو چکی ہے جس کی پیشگوئی کی گئی تھی؟ سادہ لفظوں میں اگر بات کی جائے تو کہا جا سکتا ہے کہ اگر یہ پیشگوئی درست تھی تو ہم ایک ایسی دنیا میں داخل ہو چکے ہیں جہاں امن، استحکام اور سکون صرف ماضی کی یاد بن جائے گا۔ یہ پیشگوئی ہمیں نہ صرف ایک مذہبی منظر نامہ دکھاتی ہے بلکہ یہ دنیاوی سیاست، معیشت اور معاشرت کے زوال کی نشاندہی بھی کرتی ہے۔ پوپ فرانسس کی موت کے بعد فوراً یورپ میں کرنسی کے مسائل، سٹاک مارکیٹ کا ہلنا، اسرائیل کا کھل کر اعلان کرنا کہ وہ اسرائیل پر حملہ کرے گا، امریکہ کا کہنا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے مگر اسرائیل کو نہیں روک سکتے، یہ سب وہ علامات ہیں جو اس پیشگوئی کی صداقت کو تقویت دیتی ہیں۔ پیارے ساتھیوں، اگر ہم اسلامی نقطہ نظر سے دیکھیں تو کئی احادیث ہمیں ایسی علامتوں کی طرف اشارہ دیتی ہیں۔ فتنوں کا دور، جنگیں، خون ریزی اور دنیا کے اختتام کی طرف بڑھتے ہوئے قدم، یہ سب کچھ آج ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے، اور یہ سب کچھ اس وقت شروع ہو رہا ہے جب پوپ فرانسس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا واقعی وہ آخری پوپ تھے یا اس کے بعد کوئی اور پوپ بھی آئے گا؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شاید تکنیکی طور پر کوئی اور پوپ نامزد ہو جائے، مگر روحانی طور پر دنیا اب ایک نئے سینیریو میں داخل ہو چکی ہے، اور یہ صرف عیسائیوں کا عقیدہ نہیں بلکہ مسلمانوں، یہودیوں، ہندوؤں اور دیگر مذاہب میں بھی آخری زمانے کا تصور موجود ہے، اور سب اس بات پر متفق نظر آتے ہیں کہ دنیا پہلے جیسی نہیں رہے گی۔ سینٹ ملاچی کی پیشگوئی کے مطابق پوپ فرانسس کے بعد دنیا کا رخ تباہی کی طرف مڑ جائے گا، اور حالات اس قدر خراب ہو جائیں گے کہ انسان خود اپنے اعمال پر نادم ہوگا۔ وہ کہے گا کہ کاش میں زمین پر نہ ہوتا، یا کاش میں قبروں میں ہوتا جہاں سکون ہے۔ اور اگر ہم موجودہ حالات پر نظر ڈالیں تو کچھ بعید نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے۔ آمین ثم آمین۔